गुज़श्ता 24 घंटे में जो अहम ख़बरों की डेवलपमेंट है, अहम ख़बरें सामने आई हैं वो हम आपके सामने रखते हैं नाज़रीन। सबसे पहले तो अमेरिका जो है उन्होंने मोहम्मद बिन सलमान का जो पुरवकार इस्तकबाल किया वो हम बताएंगे। उसके अलावा नाज़रीन जो PTI है उन्होंने एहतजाज का ऐलान किया था कि जुम्मे के फ़ौरन बाद एहतजाज किया जाएगा, वो हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा नाज़रीन जो इलेक्शन कमीशन में जो सुहेल अफरीदी ने पेश होना था वो क्या मामला हुआ वो हम आपके सामने रखेंगे। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, आप सब ने देखा, लोगों ने ख़बरों पर दिखाया जा रहा है कि मोहम्मद बिन सलमान का जो पुरवकार जो इस्तकबाल किया गया है और बड़ा शाहाना इस्तकबाल हुआ है। और नाज़रीन, ये जो अहम डेवलपमेंट है और ये हमेशा से ताल्लुकात अमेरिका के साथ जो हैं वो मुस्बत ही रहे हैं और कभी वो उनमें कमी आ जाती है और कभी ज़्यादा हो जाते हैं। तो आपको पता है कि नाज़रीन डोनाल्ड ट्रंप जो है उनके ताल्लुकात जो हैं वो मोहम्मद बिन सलमान और सऊदी अरब के साथ बढ़ते हुए और मज़ीद मजबूत होते हुए दिखाई देते हैं। और जिसका नतीजा ये जो पुरवकार तकरीब और शाहाना इस्तकबाल किया गया और दोनों जो हैं बड़े मुस्कुरा कर आपस में गुफ्तगू शनीद कर की गई। और नाज़रीन उन्होंने कोई सरमायाकारी जो है उसके ऐलानात और उसके अलावा जो अहम मामला है वो है नाज़रीन फ़लस्तीन गाज़ा का मामला कि उसमें किस तरह बढ़ा जाएगा, आइंदा के लिए क्या स्ट्रेटजी होगी और कौन कौन से ममालिक जो है उनकी अफवाज वहाँ भेजी जाएगी। और फिर नाज़रीन आपको तमाम तफसीलात उसके बारे में इल्म है कि क्या जो 20 नुकाती एजेंडा है वो क्या है। और सबसे अहम पेशरफ्त नाज़रीन ये है कि अगर मोहम्मद बिन सलमान उसको तस्लीम करते हैं कि 2 स्टेट फार्मूला यानी 2 रियासती हल, तो वो अगर ममालिक तस्लीम भी करते हैं और तस्लीम कर भी रहे हैं तो नाज़रीन अभी तक आपको ये पता होना चाहिए कि नेतन्याहू जो है वो उसको उसकी जो इसराइल है लोग उसको मानने के लिए तैयार नहीं और वो जो नेतन्याहू है वो फ़लस्तीन को मानने के लिए तैयार नहीं। वो कहता है मैं उसको रियासत नहीं मानता, तो ना मैं इस जो 2 स्टेट फार्मूला है या 2 रियासी हल है मैं इसको तस्लीम नहीं करता। ये हालात है नाज़रीन और ये आने वाले दिनों में सारी बातें जो है खुलकर सामने आ जाएंगी कि क्या क्या वहाँ मामलात होते हैं फ़लस्तीन के लिए, कौन कौन से ममालिक आगे बढ़ते हैं, किन किन की अफवाह जाएगी। और फिर उसमें पता है नाज़रीन आपको कि वहाँ की आवाम जो है उनको गैर मुसल्लह करना और ये सारे मामलात जो हैं और ये देखना होगा कि क्या होता है आने वाले दिनों में। और नाज़रीन अब आ जाते हैं कि सुहेल अफरीदी की जो हाज़िरी या उसको पेशी कहें या पेश होना था जो अपना इलेक्शन कमीशन के सामने, तो वो नाज़रीन उनके वकला जो हैं पेश हुए हैं। तो अली बुखारी उनके वकील हैं, उन्होंने डिटेल बताई है कि मैंने जो है आर्गूमेंट जो है उनकी तरफ से जो है वो पेश किए हैं। और उन्होंने बताया है कि जो हवेलियाँ की स्पीच थी वहाँ के DRO उधर भी एक हाज़िरी और इधर भी और सेम केसेस नाज़रीन उधर एक ही टाइम में एक ही वक्त में 2 हाज़िरियाँ। तो उन्होंने डिटेल बताई कि मैंने उसके बारे में जो है अपनी बहस मुकम्मल की और अभी वो फैसला आना था रिटर्न में कि क्या वो जो है वो अपना इलेक्शन कमीशन की तरफ से क्या आर्डर जारी होते हैं। तो ये डिटेल थी नाज़रीन के उनके वकील पेश हुए हैं।
اور اس کے بعد ناظرین یہ جو پی ٹی آئی کی جانب سے کہا گیا تھا کہ احتجاج کیا جائے، تو وہ مختلف شہروں میں اور لاہور میں وکلا کی بڑی ریلی جو ہے وہ نکلی ہے، اور وہ ہے آئینی ترمیم کے لیے، آئین کی بحالی کے لیے وہ نکلی ہے، اور یہ جو 27ویں آئینی ترمیم ہے اس کے لیے۔ تو یہ ریلی بھی بہت بڑی تھی ناظرین وکلا کی، اور اس کے علاوہ ناظرین جو پی ٹی آئی کی جانب سے اس میں محمود خان اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس جو ہیں وہ بھی، اور دیگر جو پی ٹی آئی کے عہدیداران جو وکلا سب ساتھ تھے، پی ٹی آئی کے وکلا ساتھ تھے، اور ایک بہت بڑی ریلی، اور انہوں نے یہی جو فیض احمد فیض کی جو نظم ہے اس کے جو مصرے ہیں وہ دہرا رہے تھے کہ صبح بے نور کو اور اس دستور کو میں نہیں مانتا، یہ بھی، اور شدید نعرے بازی کے ساتھ یہ ریلی جو ہے وہ نکلی۔ اور ناظرین بڑی پولیس کے انتظامات تھے، مگر کوئی بھی ایسا واقعہ ناخوشگوار پیش نہیں آیا۔ تو ناظرین یہ تازہ ترین صورتحال ہے، اور ادھر ناظرین سہیل افریدی جہاں بھی جا رہے ہیں، جس جگہ بھی انہیں موقع ملتا ہے اور وہ اسپیچ کرتے ہیں، تو وہ یہی بات کو بار بار دہراتے ہیں کہ مجھے جو ہے وہ ملاقات عمران خان سے نہیں کرنے دی جا رہی، اور میں نے سارے آئینی طریقے جو ہیں وہ اپنائے ہیں، مگر مجھے جو ہے وہ ملاقات کرنے نہیں دی جا رہی۔ تو یہ ناظرین بڑھتی ہوئی جو کشیدگی ہے یہ جاری ہے، اور اب یہ کشیدگی جو ہے کہاں تک جو ہے جا کر دم لے گی، اور حکومت کی جانب سے کوئی بھی ایسا سٹیپ نہیں لیا جاتا کہ یہ اس کشیدگی کو کم کیا جائے، اور کوئی باہم مل کر ملک کی صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے کوئی ایسا سلوشن نکالا جائے، اور جس میں ساری جماعتوں کو ساتھ لے کر آگے چلا جا سکے۔ مگر یہاں صرف صورتحال یہ ہے کہ صرف اور صرف صورتحال کو سنگین تر اور کشیدہ تر روز بروز کیا جا رہا ہے۔ اور ایک جو آپ کو پتہ ہے کہ یہ معاملہ جو پھنسا ہوا ہے سہیل افریدی کی ملاقات کا، یہ جو کشیدگی ہے اس کو مزید بڑھانے میں مددگار ثابت ہو رہا ہے، اور حکومت کا پتہ نہیں کیا مقصد ہے کہ کیوں نہیں ملاقات کرائی جاتی، اور کیا حکومت کو خوف ہے، کس وجہ سے نہیں کرائی جاتی۔ یہ معاملہ جو ہے ہم عوام پر چھوڑتے ہیں کہ وہ کیا کمنٹس کرتے ہیں، کیا حکومت کے مقاصد ہیں۔ تو ناظرین ہمیں دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔